الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين سيدنا وسيد الأولين والآخرين حبيبنا وحبيب إله العالمين إمام المرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم صلوات الله ایک مرتبہ اور برادران انسانی اور عزیزان ایمانی اور مسلمانان حسینی مکتب حضرت ابو عبداللہ الحسین علیہ السلام قرآن حکیم کی اس آیت کریمہ کی روشنی میں جسے سید الآیات کہا گیا ہے حقیقت کی جستجو کا سفر جاری ہے فی الجملہ عنوان گفتگو ہے نظام حق اور قیام حسین نظام حق یا اس سے بھی زیادہ گہرائی کے ساتھ اگر کہا جائے تو قیومیت حق قیومیت حق کا مضمون بے پناہ ہے لفظ قیوم کی حقیقت کیا ہے لغوی اسم گرامی قیوم کی تعریف کیا ہے گزشتہ روز بات یہاں تک پہنچی تھی کہ ترتیب کلمات کی جو اس آیت کریمہ میں ہے وہ ترتیب بھی بتاتی ہے کہ الحی القیوم کی جامعیت کتنی ہے اسم جلالہ اللہ اور پھر اس کے بارے میں یہ بتایا گیا کہ لا الہ الا ہو وہی حقیقت کبریٰ ہے وہی معبود برحق ہے اس کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں ہے اس کے علاوہ کوئی نہیں ہے وہی ہے اور اس کے علاوہ کوئی نہیں ہے ہر چند کہیں کہ ہے نہیں ہے کوئی نہیں ہے بس وہ ہے اور وہ کیا ہے الحی القیوم وہ حی قیوم خدا کی قسم اگر نگاہ معرفت باز ہو جائے تو اسی فقرے میں کیا کچھ نہیں ہے سبحان اللہ
तमाम हुस्न वहदत भी है और तमाम तजल्लियात कसरत भी। अल हय्युल क़य्यूम, मगर चश्मे बसीरत बाज होने की शर्त यह है कि मुदारसत इल्म, दिरासत इल्म से गुजरे। दिरासत इल्म से गुजरे। हमारे बिरादर अज़ीज़ हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन जनाब मौलाना सैयद इफ्तिखार आबिद साहब भी मिंबर के नीचे तशरीफ़ फरमाए, परवरदिगार उनकी तौफीकात में इजाफा फरमाए और इस शहर के लोग उनके इल्म फ़ज़ल से इस्तिफादा कर सकें और वो भी कोई छोटी बात नहीं कह रहा हूँ, छोटी दुआ नहीं दे रहा हूँ, अल्लाह उन्हें भी इमाम हुसैन के नौकरों में शुमार करे। बड़ी बात, इस कायनात में, इस कायनात में हम जैसे इंसानों के लिए मकाम काब कौसैन और अदना यह है कि हुसैन के नौकर बने। हमारा जो मकाम काब कौसैन है काब कौसैन हो अदना, बस वो ये है कि हम हुसैन के नौकर भी हैं, इससे ज़्यादा कुछ मुमकिन भी नहीं है। ये वो चीज़ है जो मुमकिन है और दुआ भी की जा सकती है, इससे ज़्यादा कुछ मुमकिन नहीं है। यहाँ लफ्ज़ मुमकिन उसकी तमाम मानवियत के साथ इस्तेमाल कर रहा हूँ, न इससे ज़्यादा कुछ मुमकिन है कि मांगा जा सके और ये ऐसा मुमकिन है कि इससे कम मांगा जाए तो बदज़ौकी है। एक सलावत पढ़ दीजिए मेरे, ये हौज़ इल्मिया से कौम से फ़ाज़िल होकर तशरीफ़ लाए, यहाँ मशगूल हैं, तो ये मकतबी बहस जो है वो इनके ज़ौक़ की भी है जो कल छिड़ गई थी। आका ने क्या फरमाया, चश्म मारिफत कैसे बाज़ होगी, दिरासतुल इल्म लिक़ाउल मारिफा, जिस कदर इल्म में पुख्ता होंगे। एक जुमला और कह दूँ, दिरासतुल इल्म, इल्म को सीखो सिखाओ, सीखो सिखाओ, सबक पढ़ो सबक पढ़ाओ, इल्म हासिल करो इल्म दो, ये एक मश्क ममारसत है जिसको जिसका नाम है दिरासतुल इल्म। इल्म से रिश्ता कटने ना पाए, अगर इल्म से रिश्ता कट गया, तलब इल्म ही बाकी नहीं रही तो बाब इल्म तक पहुंचोगे कैसे। बाब इल्म पे दस्तक नहीं दोगे तो शहर इल्म में दाखिल कैसे, मुमकिन नहीं है। तलब इल्म बाकी रहनी चाहिए, वो ललक, वो चाहत, वो तलब, वो आरजू, वो ख्वाहिश इंसान के लिए बहैसियत इंसान तलब इल्म के अलावा उसके दिल में कोई तलब होनी ही नहीं चाहिए। लोग क्या क्या तलब अपने दिल में रखते हैं, इंसान बहैसियत इंसान, बहैसियत इंसान सिर्फ तलब इल्म उसके अंदर होनी चाहिए। ये तलब इल्म कभी कभी वाकई एक अरसा चाहिए होता है, एक अरसा चाहिए होता है, वक्त गुजारे इंसान तलब इल्म के साथ। कभी कभी ये भी होता है कि एक नशस्त काफ़ी होती है, मैं इसका मुनकर नहीं, कभी कभी एक नशस्त काफ़ी,
کسی صاحب نفس کے ساتھ ایک صحبت کافی ہوتی ہے. ایک نشست ایک صحبت, کسی صاحب نفس کی ایک چشم کرم یہ بھی کافی ہوتا ہے, یہ بھی کافی ہوتا ہے. جیسے زمانی فاصلے سمٹ سکتے ہیں, مکانی فاصلے سمٹ سکتے ہیں, ویسے تجربوں کے فاصلے بھی سمٹ سکتے ہیں. اصل چیز یہ ہے کہ علم, ہم ایسے جملے کہہ چکا ہوں کہ اب یہ جملہ ذرا گراں گزرے گا ذوق پر. علم بند بند اصطلاحوں کی شکل میں دماغ کی گٹھلیاں نہ بن جائے. علم تحلیل ہو کر رزق جاں بن جائے. یہ علم کے ہضم ہونے کا عمل, علم کے جزو جان بننے کا عمل, یہ اپنی اپنی صلاحیت ہے, اپنی اپنی توفیق ہے, اپنی اپنی ریاضت ہے, اپنی اپنی نیت ہے, ارادہ ہے. کبھی برسوں میں یہ کیفیت حاصل ہوتی ہے, کبھی لمحوں میں حاصل ہو جاتی ہے. مگر شرط یہی ہے کہ علم جزو جان بن جائے تو معرفت کی آنکھیں کھلتی ہیں. لفظ علم کا اطلاق انفارمیشن پہ ہوتا ہے, اطلاع علم معلومات. لفظ معرفت میں صرف انفارمیشن شرط نہیں ہے, صرف اطلاع شرط نہیں ہے, ریکگنیشن شرط ہے. اطلاع بھی ہو پہچان بھی ہو. علم اور معرفت, پہلے اطلاع ہوگی پھر پہچان ہوگی, پہلے علم ہے پھر معرفت ہے. جب خوب علم حاصل ہوگا تو پھر معرفت کی آنکھیں کھلیں گی. اس جملے کے بعد آقا نے ایک دوسرا جملہ فرمایا تھا, آج اس جملے کو بھی یاد دلا دیں. وطول التجارب زیادۃ فی العقل. محرم کی مجلس ہے نا, ایک ایک دن امام حسین کا ایک ایک جملہ رٹتے ہوئے جائیے گا, ٹھیک ہے؟ ایک ایک دن امام حسین کا علیہ الصلاۃ والسلام. حالانکہ وہ پہلا ہی جملہ اتنا جامع ہے کہ پوری 10 تقریریں اسی پہ ہو سکتی ہیں. دراسۃ العلم لقاء المعرفہ, کل عرض کر چکا اس کی جامعیت. اب دوسرا جملہ ہے اور وہ فرمایا کیا کہ وطول التجارب زیادۃ فی العقل. کس کا جملہ ہے؟ یہ دنیا آج بھی 21ویں صدی میں بھی ایسے لوگ موجود ہیں جو نعوذ باللہ یہ کہتے ہیں کہ امام حسین نے کوئی عاقلانہ اقدام نہیں کیا. امام حسین نے, جی اسی طرح کہتے ہیں, یہی گستاخانہ لفظ ہیں, یہی کافرانہ لفظ ہیں, یہی گستاخانہ لفظ ہیں کہ حسین ابن علی نے کوئی عاقلانہ قدم تھوڑی اٹھایا تھا. دنیا کے بڑے بڑے عقلاء حسین کو سمجھا رہے تھے, عبداللہ ابن عباس نے سمجھایا, عبداللہ ابن عمر نے سمجھایا, محمد حنفیہ نے سمجھایا, عبداللہ ابن جعفر طیار نے سمجھایا. ایک فہرست لے کے سامنے آ جاتے ہیں, اتنے لوگوں نے سمجھایا کہ کربلا نہ جائیں, مکے نہ جائیں, مدینے سے خروج نہ کریں. کہنے والے اس دعوی امام وقت کے خلاف خروج نہ کریں. جو لوگ آج بھی یزید کو امام کہتے ہیں, میں بس ایک دعا کرتا ہوں, پروردگار حسین کی قسم انہیں یزید ہی کے ساتھ اٹھانا. آمین.
कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह भी पढ़ते हैं और यजीद को इमाम कहते हैं। क्या तजाद है, कलिमा मुहम्मदुन रसूलुल्लाह कहते हैं और यजीद को खलीफे मुस्लिमीन या खलीफे इस्लाम शुमार करते हैं, जबकि अजिल्ले उलमाए इस्लाम ने ये फिक्रा कहा है कि हम यजीद के कुफर में शक नहीं करते। अजिल्ले उलमाए इस्लाम ने ये बात कही। बहरहाल अब भी हैं जो ये कहते हैं नऊज़ु बिल्लाह हुसैन ने कोई ज़हानत का अमल ज़हानत का इकदाम नहीं किया, आकिलाना कदम नहीं उठाया, आखिर हुकूमत थी, हाकिम वक्त था, खलीफा था, इमाम वक्त था और उसके खिलाफ खुरूज ज़ाहिर है उनका कत्ल जायज़ था। हुसैन के कत्ल का जवाज जिस फिक्ह में साबित हो उस फिक्ह पर लानत ज़रूर भेजी जा सकती है। इमाम ज़माना बुलंद तर सलावा। असल मसला ये है कि हुसैन ने आकिलाना कदम नहीं उठाया था, लम यकुन रजीनन समझदारी की बात नहीं की थी, समझदार नहीं थे हुसैन, समझदार नहीं थे हुसैन, आकिल नहीं थे। अगर आम इंसानी इन सतह से भी देखें तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की उम्र मुबारक उस वक्त 58 बरस की थी, 18 बरस, 20 बरस, 25 बरस, 30 बरस के नहीं थे हुसैन, 58 बरस के थे, ठीक है। और ये वो 58 बरस का हुसैन था जिसका बचपन शुरू हुआ था आगोश नबुव्वत से। मसला ये है, ये वो 58 बरस का था जिसने पहली सांस इस दुनिया में ली थी आगोश खत्म नबुव्वत में। जो खत्म नबुव्वत जिसका गहवारा हो उसका शबाब क्या होगा। आगोश खत्म नबुव्वत जिसका गहवारा हो उसका शबाब क्या होगा, उसका बुढ़ापा क्या होगा, जिसने लुआब दहने पैगंबर से परवरिश पाई हो उसकी अक्ल क्या होगी, उसकी फिरासत क्या होगी। अक्ल कहते किसे हैं जनाब, वाकिफ भी हैं आप लफ्ज़ अक्ल से। लफ्ज़ अक्ल का सफ़र भी अजीब व गरीब है। अरबी ज़बान ज़मीन से उगती है और आसमान तक पहुंच जाती है, ये तो अरबी का हुस्न है, ये अरबी का हुस्न है। लिसानियात के तालिब इल्म और फ़लसफ़े लिसान के तलबा, फ़िक्हुल लुगा और इल्मुल लिसान और लिसानियात के तलबा के लिए ये मज़मून बहुत दिलचस्प है। अरबी ज़बान के अल्फाज मुजर्रदात के लिए भी जो नाम लाते हैं वो महसूसात से लाते हैं, तो एक अक्ल से यकीनन सब वाकिफ होंगे। अरबी ज़बान में अक्ल और इक़ाल किसे कहते हैं, जिस रस्सी से ऊँट बांधते हैं उसे भी अक्ल और इक़ाल कहते हैं। ऊँट बांधने को कहते हैं अक्ल अल बईर, ऊँट बांध दिया बस। जो लोग कहते हैं हुसैन आकिल नहीं थे वो उसी अक्ल से वाकिफ़
उससे आगे उनकी रसाई नहीं हो सकी। उतनी अकल उनके पास है ऊँट खूंटे पे बांधने की अकल। और ये भी मैं मजाजन कह रहा हूँ, सच में तो इतनी भी नहीं। हकीकत में तो इतनी भी नहीं है, चूँकि रस्सी से ऊँट जहाँ बांध दिया जाता है तो वो फिर इधर उधर बहकता नहीं, भागता नहीं। इसी तरह ये वजूद इंसानी जिस कुव्वत के ज़रिए से, जिस कुव्वत के ज़रिए से कंट्रोल होता है उसको अक्ल कहते हैं। ठीक है, ये लुगवी सफ़र है इस कलमे का। अब हिकमत में, फ़लसफ़े में, इल्म कलाम में, हकीकत में, मंतिक में अक्ल किसे कहते हैं? एक तो है अक्ल फ़आल, अक्ल फ़आल। लेकिन जब तक हम इल्म और अक्ल से आशना ना हो उस वक्त तक ये बहसें तय नहीं हो सकती ना। एक है अक्ल फ़आल। अक्ल फ़आल मुफारिकात में से मुजर्रद है, मादी नहीं है, तो उसका ताल्लुक न ज़मीन से है, न खूंटे से है, न ऊँट से है, न ऊँट की रस्सी से है। अक्ल फ़आल मुजर्रदात में से है, मुफारिकात में से है। और अगर हकीकत पूछें तो अक्ल फ़आल का इतलाक उरफ़ा ने वजूद मुबारक व मुक़द्दस पैगंबर पर किया है। हकीकत मुहम्मदिया अक्ल फ़आल है, हकीकत मुहम्मदिया फ़लसफ़े की अपनी ज़बान होती है, इरफान की अपनी ज़बान। अल्लाह सुबहानहु व तआला ने जो अक्ल फ़आल खल्क फरमाया उस नूर मुकद्दस व नूर मुबारक अक्ल का एक नाम मुस्तफ़ा है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसीलिए वो हदीसें हैं, मुख्तलिफ ताबीरात हैं, कहीं फरमाया गया कि अव्वल मा खलक़ल्लाहुल अक्ल, सबसे पहले अल्लाह ने जो चीज़ खल्क फरमाई वो अक्ल है। और कहीं फरमाया गया अव्वल मा खलक़ल्लाहु नूरी, सबसे पहले अल्लाह ने जो खल्क फरमाया वो मेरा नूर। क्या ये तजाद है बयानात में? नहीं, तजाद नहीं है। मुस्तफ़ा ही का एक नाम नूर भी है, मुस्तफ़ा ही का एक नाम अक्ल भी है। सलावात पढ़ते हैं मोहम्मद वाले। ये दुनिया न मुस्तफ़ा को पहचानती है न खुदाए मुस्तफ़ा को पहचानती है, न मुस्तफ़ा को पहचानती है न रब मुस्तफ़ा को पहचानती है। एक है अक्ल फ़आल, ये मादी नहीं है। एक है अक्ल इंसानी। ये अक्ल इंसानी ज़ाहिर है कि इंसान का आगाज़ कहाँ से हुआ? हम जैसे इंसान, हम जैसे इंसान। ये इंसानी अक्ल इंसानी का दूसरा नाम है अक्ल हयूलानी। अब ज़रा मोटे मोटे अल्फाज इस्तेमाल कर रहा हूँ, यूँ ही याद रख लीजिएगा, नोट कर लीजिएगा कहीं। ये सिर्फ इसलिए ताकि डिक्शनरी उठाकर देखने की आदत बाकी रहे। देखिए बाज़ हज़रात डिक्शनरी उठा के देखना आयब समझते हैं, सुबकी गर्दानते हैं। किताब उठा के मुताला करना वो समझते हैं कि ये उनकी कसर शान है उनके लिए। अरे होश के नाखून ने जो शुआरा व दबाएँ उनसे भी मैं अर्ज़ कर रहा हूँ कि जनाब वाला मीर अनीस मिर्ज़ा दबीर अलैहिम रहमा, अल्लाह उन दोनों की कब्रों को नूर से मामूल कर। उन्होंने जो खिदमत फरमाई है, क्या फ़न था, क्या अदब था, क्या शेर, क्या जज्बा है। आखिर उम्र तक फ़नी रियाजत ये थी कि इन बुज़ुर्गों के सिरहाने डिक्शनरियाँ रखी रहती थी। पूरे पूरे दौरे यानी पूरा पूरा मजमुआ, पूरा इंसाइक्लोपीडिया ज़बान का वो इनके पास रहता था, और हर वक्त लफ्ज़ मानी की गिरह कुशाई के लिए डिक्शनरी का मुताला भी जारी रहता था।
तो किताबों से और डिक्शनरियों से रिश्ता और राबता रहना चाहिए। अक़ल इंसानी या अक़ल हयूलानी, ये क्या है? जब इंसान पैदा होता है तो उसकी अक़ल कितनी होती है? होती भी है कि नहीं होती है? होती भी है और नहीं भी होती है। ये मुअम्मा कोई मुश्किल नहीं है, होती भी है नहीं भी होती। फितरत में एक चीज़ होती है जिसे कहते हैं अक़्ल बिल मलकह, ये एक और इस्तिलाह ले लीजिए। और फिर जो अक़्ल बिल कुव्वा होती है वो कुछ नहीं होती, सफ़े सादा कोरा कागज़, सफ़े सादा। अब दुनिया के तजर्बे शुरू होते हैं और दुनिया के हकायक़ का अक्स उस सफ़े पर मुनाकिस होता है, मुंतबिह होता है, तस्वीरें उतरती चली जाती हैं और वो सफ़ा तस्वीरों से पुर होता चला जाता है, नक्शो निगार बनते चले जाते हैं। तो वो अक्ल बिल कुव्वा अक्ल बिल फ़िल में बदल जाती है। ठीक है, ये अक्ल बिल कुव्वा जब अक्ल बिल फ़िल में बदल जाती है तो फिर भी इसकी दो कैफियतें होती हैं। तस्वीरें आईं मगर पेश नज़र नहीं है, इस्तेहज़ार की कैफियत नहीं है, यानी एक हकीकत जहन के किसी गोशे में है मगर हर वक्त मुस्तहज़र नहीं है। काम लेना चाहे उससे अक्ल या आकल तो फौरन काम नहीं ले पाएगा, मसलन इस्तिदलाल से गुज़रना होगा, जस्तजू से गुज़रना होगा, मराहिल तय करने होंगे जहनी अकली। लेकिन एक कैफियत ये होती है कि जहाँ चीज़ें मुस्तहज़र होती हैं एक मकाम वो भी होता है, उसको कहते हैं अक्ल मुस्तफाद। अक्ल की कितनी किस्में हो गईं, अक्ल के कितने मर्तबे हो गए, अक्ल के कितने दरजे हो गए, याद रखिएगा। आज यहाँ से अक्ल की सौगात लेके जाइए, इंसानी अक्ल या अक्ल हयूलानी ये इब्तिदा में होती है अक्ल बिल कुव्वा, फिर ये बदलती है अक्ल बिल फ़िल में, फिर ये बन जाती है अक्ल मुस्तफाद, और इसके साथ साथ एक होती है अक्ल बिल मलका। अक्ल हयूलानी में अक्ल बिल मलका की क्या हैसियत है ये बहुत नाजुक बहस है, लेकिन बहरहाल इब्तिदा में सफ़ा सादा था और फिर वो पुर होता चला गया, ये कैफियत किसकी होती है? एक जुमला कहने दीजिए, ये हर उस बच्चे की कैफियत होती है जो गैर मासूम रहम से गैर मासूम आगोश में आता है। गैर मासूम सुल्ब से, गैर मासूम रहम से, गैर मासूम आगोश तरबियत में आने वालों का जहन होता है सफ़े सादा, लेकिन मासूम सुल्ब से, मासूम रहम से, मासूम आगोश में आने वाला सफ़े सादा नहीं होता, वो आगोश में भी कुरान पढ़ता हुआ नजर आता। सलावत पढ़े मोहम्मद वाले, अगर बात समझ में ना आए तो नज़ीर कुरान में तलाश कर लीजिएगा। हर पैदा होने वाला बच्चा गुफ्तगू नहीं करता मगर मरियम का बच्चा हो तो गुफ्तगू करता है। सैयद मरियम, अल्लाहु अकबर, सैयद मरियम, आयत कुबरा।
مریم معمولی مرتبہ ہے کوئی سید مریم کا بچہ ہو ابن مریم ہو کوئی تو بتائیے کہ اس کی عقل عقل حیولانی ہے عقل بالقوا ہے عقل سادہ ہے صفحہ سادہ ہے یا وہ دیکھ رہا ہے کہ کس کون لوگ آئے ہیں کس سے خطاب کرنا ہے کیا خطاب کرنا ہے کیا کہنا ہے پورا پیغام دینا ہے یہ بتانا ہے کہ میں نبی ہوں میری ماں پاک دامن ہے مجھے اللہ نے کتاب دی ہے سبحان اللہ سبحان اللہ توجہ ہے توجہ ہے اچھا کیا جب یہ جناب مریم کے آغوش میں جناب عیسیٰ فرما رہے تھے تو کوئی روایت ایسی بھی ہے کہ سامنے جبرائیل کھڑے ہوئے تھے جو جبرائیل کہتے جا رہے تھے وہی جناب عیسیٰ کہہ رہے تھے ایسی ہے کوئی روایت آیت کیا کہتی ہے قرآن مجید کی آیت کیا کہتی ہے قرآن مجید کی آیت کہتی ہے عیسیٰ نے فرمایا انی عبداللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا میں اللہ کا بندہ ہوں مجھے کتاب عطا کی ہے کون سی کتاب تھی لوح کون سی تھی لکھی ہوئی کوئی کتاب نازل ہوئی تھی لکھی ہوئی کوئی کتاب نازل ہوئی تھی کوئی مصحف تھا توجہ فرما رہے ہیں آپ کوئی مصحف تھا کوئی دفتر تھا کس چیز کو کہہ رہے تھے کتاب کس شے کو کہہ رہے تھے کتاب کس شے کو کہہ رہے تھے کتاب اگر یہاں سمجھ میں آ جائے کہ کتاب کسے کہا جاتا ہے تو پھر کتاب مبین کے معنی واضح ہو جائیں بڑی دقیق اور نازک منزلوں سے بحث گزر رہی ہے بہت ہی ظریف اور نازک بحثیں ہیں سبحان اللہ لیکن بات میں صرف یہ عرض کر رہا تھا کہ مریم جیسی کوئی ماں ہو تو اس کے آغوش میں پیدا ہونے والا بچہ اس کی عقل کچھ اور ہوتی ہے ہم نے اس کی ابتدائی شکل تو دیکھی مریم کے آغوش میں کمال کی شکل دیکھی فاطمہ بنت حسد کے آغوش یہ وجودات اچھا جناب مریم کے آغوش میں آنے والا بچہ اگر حضرت عیسیٰ جیسا ہوگا تو فاطمہ بنت محمد کے آغوش میں آنے اے عقل مسلم کیا ہو گیا ہے تجھے کس کو کہہ رہا ہے سمجھدار نہیں تھے حسین سمجھدار نہیں تھے حسین نے عاقلانہ قدم نہیں اٹھایا فاطمہ بنت محمد کا بیٹا اور وہ بھی وہ بیٹا جسے محمد نے خود کہا ہو یہ میرا بیٹا ہے اس کے لیے مسلمان کہتا ہے عاقلانہ قدم نہیں اٹھایا تھا سمجھداری کا کام نہیں کیا تھا سمجھ لیں آپ کی سمجھداری اسی سے پتہ چل جاتی ہے یہ حسین ہے جو ہمیں اور آپ کو عقل کا درس دے رہے ہیں خود حسین عقل کا درس دے رہے ہیں عمر مبارک آپ کی 58 برس ہے یہ وہ 58 برس کا جوان حسین ہے بزرگ حسین جس کا بچپن آغوش ختم نبوت میں گزرا ہے یہ عقل کی تعریف فرما رہے ہیں عقل سکھا رہے ہیں عقل انسانی کے بارے میں کہہ رہے ہیں یہ عقل ملکوتی نہیں عقل فعال نہیں یہ عقل ہماری اور آپ کی عقل ہے اس کا درس دے رہے ہیں کہہ رہے ہیں طول التجارب زیادت فی العقل پہلے فقرے کے لحاظ سے اس فقرے کو دیکھیں تاکہ فلسفہ تعلیم میں کام کرنے والوں کے بھی کام آتا رہے یہ فقرہ اپسٹیمولوجی میں کام کرنے والوں کے کام بھی آتا رہے یہ فقرہ
वहाँ से वहाँ तक, प्रैक्टिकल सतह से थ्योरेटिकल सतह तक बात समझ में आती रहे। इमाम हुसैन ने पहले फकरे में कहा दिरासतुल इल्म, इल्म का सीखना, और उसके बाद फरमाते हैं तूलुत तजारिब, तजरबों की ज़ियादती, मुसलसल तजरबा, मुसलसल तजरबा, मुसलसल तजरबा अक्ल में इजाफे का बाइस होता है। ये सबक कौन बता रहा है? अक्ल का सबक कौन बता रहा है? इंसानी अक्ल की बात। और उसके बाद एक फ़िक्रा जो इस खुतबे का नहीं है वो भी अर्ज़ कर दूँ, अक्ल ही के ताल्लुक़ से चूँकि है इसलिए ये भी याद कर लीजिएगा और आज की मजलिस के तबर्रुक के तौर पे ले जाइए। ये आज की मजलिस का तबर्रुक है। एक सलावत पढ़िए मोहम्मद। जिस तरह आप हजरात ये खाने पीने वाले तबर्रुक पे टूट पड़ते हैं, अगर ऐसे ही इन फ़िक्रों पे टूट पड़े हैं तो बताइए कहाँ से कहाँ बात पहुँच जाए, रूह कैसी बालिदा होगी, जहन कैसा रोशन होगा, अक्ल कैसी कामिल होगी। इमाम फरमाते हैं अक्ल के कमाल के बारे में, यहाँ अक्ल की ज़्यादती की बात है, कुल तजारिब ज़ियादतुन फिल अक्ल, तजरबे का तसलसल, मुसलसल तजरबा अक्ल में ज़ियादती का सबब होता है, अक्ल में इजाफे का सबब होता है। इजाफे की बाद आखिरी मंजिल होती है कमाल की। कमाल अक्ल के लिए भी एक मेयार दे गए, फरमाते हैं ला यकमुलुल अक्लो इल्ला बित्तबाइल हक, अक्ल कामिल नहीं होती जब तक के हक की पैरवी ना करे, यजीद की पैरवी करने वालों तुम्हारी अक्ल कामिल नहीं हो सकती। हक की पैरवी करो, हक की पैरवी करो, हक की पैरवी, और ये सबक हुसैन से सीखो। फरमाते हैं ला यकमुलुल अक्लो इल्ला बित्तबाइल हक, अक्ल कामिल नहीं हो सकती मगर हक के इत्तेबा से, हक की पैरवी करो तो अक्ल कामिल होगी। जब अक्ल कामिल होगी तो फिर अल हय्युल कय्यूम की तजल्लियों के लायक होगी, तब समझ में आएगा अस्माए इलाहिया का वो नूरानी आलम, वो तब सामने आएगा कि अल हय की कैफियत क्या है, कि मानवियत क्या है, अल कय्यूम की मानवियत क्या है। कल मैंने गुजारिश की थी कि ये फ़िक्रा आयतुल कुर्सी में जहाँ पर आया ये उस बुनियादी मौजू में दलील व बुरहान के तौर पे आया, वहदानियत हक और मबूदियत हक, मबूदियत का इन्हिसार, खुदा के अलावा अल्लाह के अलावा कोई मुस्तहिक इबादत नहीं है। क्यों नहीं है? इसलिए कि वही हय है और वही कयूम है। कयूम के मानी अगर आप देखें तो डिक्शनरी में मैंने अर्ज़ किया था कि कयूम के मानी एक फहरिस्त है, मसलन अल-क़ाइम अल-हाफ़िज़ लिकुल शय, ये भी एक मानी है। ये भी है अल-क़यूम الذي لا بدء له, वो कि जिसकी कोई इब्तिदा ना हो। अच्छा लफ्ज़ क़य्यूम में रूट वर्ड में ये इब्तिदा के न होने का मफ़हूम कहाँ से आया? अगर इन तमाम बहसों से आगे बढ़ें, अब वक्त के दामन में गुंजाइश नहीं है इसलिए मैं ज़रा गुरेज से काम लूँ आगे बढ़ूँ, तो दो फ़िक्रे जो पहली मजलिस में भी गुजारिश कर चुका हूँ जो आम तौर पे तर्जमे से सामने आ जाते हैं अगरचे पूरी मानवियत के साथ सामने नहीं आते, कि अल-क़य्यूम से मुराद वो है कि जो कायम बिज़ात हो, जो ख़ुद किसी और पर इन्हिसार न करता हो, जो ख़ुद किसी और पर तकिया न करता हो,
جو خود کسی اور پر منحصر نہ ہو، وہ خود ہے، اور ساری چیزیں اس پر منحصر ہوں۔ یہاں پر امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام، ایک فقرہ آپ کے خطبے کا نہج البلاغہ سے گزارش کروں جو لفظ قیوم کی معنویت کو واضح کرتا ہے، اور ایک چھوٹا سا فقرہ ہے یہ بھی، لیکن اس میں نہ جانے کتنے فلسفیانہ مباحث اور اصول اور تعریفات کھل کے سامنے آ جاتے ہیں۔ فرماتے ہیں کل قائم فی سواہ معلول، کل قائم فی سواہ معلول، مولا کا جملہ ہے، امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام۔ فرماتے ہیں ہر وہ شے جو کسی اور پر قائم ہو وہ معلول ہے، یہ مان لینا چاہیے کہ وہ معلول ہے، وہ خود علت اپنی نہیں ہے، اور جو معلول ہے وہ علت کی محتاج ہوتی ہے، جو بھی معلول ہے وہ علت کا محتاج ہوتا ہے، جو شے معلول ہے وہ علت کی محتاج ہوتی ہے، جو شے کسی پر قائم نہ ہو وہ کسی کے محتاج نہیں۔ القیوم کا مفہوم یہ ہے کہ یہ خود قائم بالذات ہے اور تمام کائنات کا سنبھالنے والا ہے، کائنات میں انواع و اقسام کے وجودات ہیں، موجودات ہیں، ہر قسم کے وجود کا سنبھالنے والا یہی ایک ہے۔ اس کے معنی ہے کہ تمام کمالات حیات اسی میں موجود ہیں، جو میں دو روز سے یہ فقرہ مقرر عرض کر رہا ہوں کہ تمام کمالات حیات موجود ہے ذات حق سبحانہ و تعالی۔ یہ ذات حق ہے جو اس پورے نظام ہستی کو سنبھالے ہوئے، بلا فصل کوئی نہیں ہے سنبھالنے والا سوائے اللہ کے، نظام ضرور اس نے بنایا ہے۔ روشنی دینے والا کون ہے؟ اللہ۔ نظام یہ بنایا ہے کہ دن میں سورج کے ذریعے سے روشنی ملے گی، رات میں چاند کے ذریعے سے روشنی ملے گی، نظام اس نے بنایا۔ روشنی دینے والا کون ہے؟ اب اگر مسلمان کہے روشنی دینے والا سورج ہے، تو مشرک ہے یا موحد؟ مشرک ہے یا موحد؟ وہ کہے کہ رات کے وقت ہمیں روشنی ملتی ہے چاند سے، یہ شرک ہے یا توحید؟ یہ سچ ہے یا جھوٹ؟ یہ قضیہ صادقہ ہے یا کاذبہ؟ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کون کس مقام سے سخن کر رہا ہے، ڈیپینڈ کرتا ہے کون کس مقام سے گفتگو کر رہا ہے، اور ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کون کس سے گفتگو کر رہا ہے۔ گفتگو کرنے والا کون ہے؟ گفتگو کا محل کیا ہے؟ مخاطب کون ہے؟ یہی جملہ کہ سورج روشنی دیتا ہے درست ہے، صحیح ہے، سچ ہے، ایمان کی بات ہے، اور یہی جملہ کہ سورج روشنی دیتا ہے غلط ہے، جھوٹ ہے، کفر کی بات ہے۔ اگر یہ کہا جائے روشنی سورج دیتا ہے اور اس کے پیچھے یہ یقین نہ ہو، یہ علم نہ ہو، یہ حقیقت واضح نہ ہو کہ دراصل سورج کو روشن کرنے والا کوئی اور ہے، اگر خالق کے تصور کو نظر انداز کر کے سورج کو بالذات کہا جائے سرچشمہ نور، یہی کفر ہے، یہی شرک ہے۔
شرک ہے، مگر اگر یہ معلوم ہے کہ کائنات کا خالق ہے، مگر عام طور پر ہم گفتگو کرتے ہیں کہ بھائی سورج ہے روشنی ملے گی، روشنی لینی ہو تو سورج میں نکل کے بیٹھو، روشنی چاہیے تو سورج میں بیٹھو باہر نکل کے براہ راست، توجہ ہے؟ تو یہ شرک کی دعوت نہیں ہے، یہ شرک کی دعوت نہیں ہے۔ شرک کی دعوت یہ ہوگی کہ ہم کہیں سنو یہ سورج کی کیا حقیقت ہے، سورج سے آنکھیں بند کر لو، تم خود ایک سورج بنانے کی کوشش کرو۔ اچھا تو بنا لو، پھر بنا لو سورج، ہم دیکھتے ہیں سورج تمہارا کیسا روشن ہوتا ہے، بناؤ سورج، لاکھ بناؤ بن نہیں پائے گا، بنا لو چاند، نہ سورج بن سکے گا نہ چاند، اندھیرے میں گھٹ کے مر جاؤ گے۔ اندھیرے میں گھٹ گھٹ کے مر جاؤ گے جیسے مر رہے ہو۔ خالق ہے وہ حی و قیوم، نور دینے والا وہی ہے، اللہ نور السماوات والارض، وہی آسمانوں اور زمین کا نور ہے، مگر اس نے نظام بنایا ہے، اس کی قیومیت کا اقتضا یہ ہوا کہ سورج کو نور کا سرچشمہ بنائے۔ سورج جب پردہ غیب میں چلا جائے تو چاند کو سورج کے نور کے ذریعے سے روشن کر کے، ہمارے لیے نور کا تسلسل باقی رکھے۔ جیسے اس نور مادی کے لیے حضرت حق نے یہ انتظام کیا، اس حی و قیوم نے یہ انتظام کیا، دن ہوگا تو سورج ہوگا، جب دن نہیں ہوگا سورج پردے غیب میں چلا جائے گا تو چاند ہوگا جو سورج کی روشنی تم تک پہنچائے گا۔ اسی طرح نور حقیقت کو کہا محمد کے ذریعے سے ہدایت دیں گے، جب محمد نہ ہوں گے تو علی کے ذریعے سے دیں گے۔ محمد، یہ عالم خاکی کا آفتاب یہ ہے، عالم حقیقت کا آفتاب ہے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ جب بات جب یہاں تک پہنچ گئی تو پھر ذرا سا اور غور کر لیجئے، ماشاءاللہ سبحان اللہ، اسی ایک تشبیہ سے بہت سی باتیں کھل جاتی ہیں۔ اگر آپ کو یاد ہو تو اس فقیر کا ایک جملہ تھا کہ ختم نبوت کا راز کیا ہے معلوم ہے؟ ختم نبوت کا راز یہ ہے کہ حقیقت نبوت منحصر ہے ذات محمد میں صلی اللہ علیہ وآلہ۔ منحصر ہے ان کی ذات میں، اور سب کی نبوتیں ان کی نبوت کا ترشح ہیں،
अब इस जुमले की वजाहत करूं, सूरज सूरज है, सूरज निकलने से पहले उसकी कुछ रोशनी उफक को रोशन करती है। कभी एक किरण नमूदार होती है और वो अमूदी होती है, फिर कुछ किरणें होती हैं वो उफ़ुकी होती हैं, यानी किस्तों में फजर तुलू होती है, फिर सूरज तुलू होता है। उफ़ुक पर आफ्ताब के आने से पहले आफ्ताब की किरण आती है। उस किरण की जाती कोई हैसियत नहीं है, है उसी आफ्ताब की किरण। इसीलिए नबुवत मुनहसर इसमें इनकी ज़ात मुबारक में थी। ये अव्वल खल्क हैं, पहले इन्हें खल्क किया, नबी इन्हें बनाया। इन्होंने कहा अव्वल मा खलक अल्लाह नूरी, सबसे पहले मेरा नूर खल्क हुआ। इन्होंने फरमाया कुंत नबियन व आदम बैन अलमाए व तीन, मैं नबी था जब आदम आबो गिल के दरमियान थे, मगर कमाल उफुक बशरियत पर आफ्ताब मुहम्मदी के तुलू से पहले जो किरण आई उसका नाम आदम था। एक झूठ है परतवे नूर मुस्तफा जिसका नाम है नबुवत आदम, जिसका नाम है नबुवत आदम, यानी अभी आफ्ताब तुलू होने वाला है, अभी ये फजर है। और कुछ पाव फटी और कुछ उजाला हुआ तो नूह का चेहरा नजर आया। रोशनी हुई, मूसा आए, ईसा आए, और उसके बाद जब नूर मुस्तफा सामने आया तो फिर हकीकत का ये सूरज पूरे आलम हकीकत को जगमगाता रहा। अब जब ये पर्दे गैब में जाएगा तो फौरन अंधेरा नहीं हो जाता। फजर की रोशनी थी और अली से मेहदी तक वो नूर है कि जो गुरूब के बाद बाकी रहता है। नूर वही है, नूर मुस्तफा का है, नूर नूर मुस्तफा का है। लेकिन ये नूर वहीं मिलेगा जहां निजाम हक ने, उस हय्यु कय्यूम ने इस नूर का वसीला जिसे बनाया है। अगरचे ये तशबीह कोता है, अब जो अर्ज कर रहा हूँ ये तशबीह कोता है, ये मिसाल कोता है, मगर फिर भी सब्र कर लीजिए। सूरज डूबने के बाद बहुत से सितारे होते हैं, उन सितारों से ज़मीन रोशन हो जाती है। अरे भाई, तारों से ज़मीन रोशन होती है सूरज जब नहीं होता, जब तक चांद ना हो। चांदनी से महरूम रहेंगे, इसलिए सूरज की नियाबत बद्र करता है, सूरज की नियाबत कमर करता है, जिसे कुरान ने कहा
بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها قسم ہے سورج کی اور اس کی روشنی کی اور قمر اور قسم ہے چاند کی جب سورج کے پیچھے پیچھے چلے والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها سورج کے پیچھے جب چاند آتا ہے وہ سبب ہدایت ہوتا ہے وہ ضامن ہدایت ہوتا ہے وہ سرچشمہ نور ہے اور اس کا ذاتی نور نہیں ہے نور وہی آفتاب کا ہے چاند کا ذاتی کچھ نہیں ہے جو کچھ ہے حسن چاند میں وہ سورج کا ہے یہی تو معنی ہے نفس رسول ہونے کے ہم کب کہتے ہیں علی کوئی شے ہے علی کچھ نہیں ہے کچھ نہیں ہے علی کچھ نہیں ہے علی نفس رسول ہے صلوات پڑھ دیجئے محمد علی علی نفس رسول ہے علی نفس رسول ہے اسی لیے یہ نہ کہیے گا ابھی سمجھانے کے لیے میں نے کہہ دیا علی کچھ نہیں ہے ورنہ علی علی ہے میں نے سمجھانے کے لیے کہا تھا علی علی ہے علی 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 ہے اتنا بلند علی یعنی بلند علی یعنی بلند اتنا بلند ہے کہ اس کے لیے کوئی تشبیہ مل نہیں سکتی کوئی تعبیر مل نہیں سکتی کوئی تشبیہ مل نہیں سکتی کوئی استعارہ مل نہیں سکتا سب تشبیہوں اور استعاروں کے جامع کوتا ہیں اس قد رعنائے حقیقت کبرا علی علی ہے علی نفس رسول ہے علی کے پاس جو کچھ ہے وہ وہی ہے جو وراثت ختم نبوت ہے علی کے پاس وراثت ختم نبوت ہے اور یہ نظام نظام الہی ہے اللہ نے یہ چاہا کہ ان کی وراثت ان کے پاس رہے اس حی و قیوم نے اس کائنات کے نظام کو برقرار رکھنے کے لیے تکوینی سطح پر بھی وقت نہیں رہ گیا اور تشریعی سطح پر بھی دونوں سطحوں پر تکوینی بھی تشریعی بھی یہی نظام رکھا ہے کل سے گفتگو کچھ اور آگے بڑھے گی کہ نظام حق کے تکوینی نقشے کیا ہیں نظام حق کے تشریعی نقشے کیا ہیں یہ قسطوں میں باتیں آگے بڑھیں گی لیکن بس آج گفتگو سمیٹ رہا ہوں کچھ عجب اتفاق تھا کہ آغاز تقریر میں آج میری زبان پر جناب مریم کا ذکر آ گیا تھا آج اس وقت بے اختیار جی چاہتا ہے کہ میں دنیا کے اپنے مسیحی برادران کو خطاب کروں حضرت عیسیٰ سے محبت کرنے والوں حضرت عیسیٰ کی قربانی کا ذکر کرنے والوں بس تم سے ایک سوال ہے تاریخ کے ایک طالب علم کے طور پر بھی حسین کی تاریخ پڑھ کے دیکھو بس یہ بتا دو انصاف سے کہ کس کی قربانی زیادہ بڑی ہے میرے بھائیوں صرف تم ہی حضرت عیسیٰ کا کلمہ نہیں پڑھتے ہم بھی پڑھتے ہیں
ہم بھی عیسیٰ کو روح اللہ کہتے ہیں، ہم بھی حضرت عیسیٰ کا احترام کرتے ہیں. احترام، احترام چھوٹا لفظ ہے. ہم حضرت عیسیٰ کی نبوت مانتے ہیں، ہم حضرت عیسیٰ کو معصوم کہتے ہیں، ہم حضرت مریم کو معصومہ کہتے ہیں. وہ صاحب عصمت ہیں، وہ صاحب اعجاز ہیں، وہ اللہ کی بڑی نشانیاں ہیں، وہ بھی سبب ہدایت خلق ہیں، وہ بھی سبب نجات و شفاعت ہیں، ان کی بھی قربانیاں اور ریاضتیں ہیں. مگر ذرا حسین سے حضرت عیسیٰ تک کا فاصلہ دیکھو تو صحیح کتنا ہے. دو مصرے مجھے یاد آ رہے ہیں ایک سلام کے مقلے کے، گزارش کر دوں. آواز سخن ہے کہاں سے کہاں تلک، آواز سخن ہے کہاں سے کہاں تلک، کہوا رہے مسیح سے نوکے سنا تلک. اگر وہ معجزہ ہے کہ گہوارے میں یا ماں کی گود میں ہر بچہ گفتگو نہیں کرتا، حضرت عیسیٰ نے گفتگو کی، تو یہ بھی تو معجزہ ہے. کٹا ہوا سر نوکے نیزہ پہ بولتا نہیں ہے. دیکھو تاریخ کے کانوں میں حسین کی تلاوت گونج رہی ہے. آج اس تذکرے کو ختم کر رہا ہوں کربلا کے اس شہید کے تذکرے پر کہ جو مسیحی تھا، نصرانی تھا. جب سرکار سید الشہداء مکے سے چلے، کربلا کے راستے میں ایک منزل پڑی، منزل ثعلبیہ. منزل ثعلبیہ پہ آپ نے دیکھا آپ کا طریقہ یہ تھا سرکار سید الشہداء کا کہ جہاں جو ملتا تھا امر بالمعروف و نہی عن المنکر کرتے ہوئے آگے بڑھتے تھے، نظام حق سے آشنا کرتے ہوئے آگے بڑھتے تھے، حق کی طرف دعوت دیتے ہوئے آگے بڑھتے تھے، برائیوں سے روکتے تھے، اچھائیوں کا حکم فرماتے تھے، ایک ایک کو اپنی نصرت کے لیے طلب کرتے تھے اور بتاتے تھے کہ دیکھو ہم حکومت قائم کرنے کو نہیں جا رہے ہیں، ہم شہید ہونے جا رہے ہیں. مدینے سے لے کر کربلا تک جتنے خطبے ہیں سرکار سید الشہداء کے، کہیں آپ نے وعدہ نہیں کیا کہ ہم حکومت قائم کریں گے، ہمارے ساتھ چلو. ہر جگہ کا ہے جسے شہید ہونا ہو ہمارے ساتھ آ جائے. تاریخ ہے، خطبے موجود ہیں سرکار کے، کسی سے یہ نہیں کہا تھا آ جاؤ چلو تمہاری دنیا سنور جائے گی، نہیں. منزل ثعلبیہ پر دیکھا ایک خیمہ لگا ہوا ہے، خود تشریف لے گئے، اللہ اکبر، کسی اور کو نہیں بھیجا، خود تشریف لے گئے. دیکھا ایک بوڑھی، ایک ضعیفہ بیٹھی ہوئی ہے. کہا یہ کس کا خیمہ ہے؟ کہا یہ میرے بیٹے وہب کا خیمہ ہے، یہ وہب کا کنبہ ہے. کچھ دیر آپ نے، آپ کے ہاتھ میں ایک نیزہ تھا، آپ نے وہ نیزہ زمین پر پیوست کر دیا، زمین کے سینے میں پیوست کر، اور کچھ دیر توقف فرمایا، اور اس کے بعد پلٹے اور کہا اے معظمہ، بیٹا آئے تو اس کو پیغام دے دیجئے گا کہ حسین ابن علی آیا تھا. دستِ ادب جوڑ کے ایک جملہ عرض کر رہا ہوں، حسین کی حیثیت اس وقت معلوم ہے کیا تھی؟ مسلمانوں کے لیے نہیں، عیسائیوں کے لیے بھی، بلکہ کرہ ارض پر کسی کے لیے بھی یہ بتانے کی ضرورت نہیں تھی حسین ابن علی کون ہے. بھائی یہ کہہ دیجئے گا حسین ابن علی ہے، اور کہا ہے کہ میرے پاس آ جاؤ، مجھ سے ملنے آ جاؤ. یہاں پر بعض مورخین نے، بعض تذکرہ نگاروں نے ایک معجزہ بھی ذکر کیا ہے. یہ عربستان اور یہ حجاز سے لے کر عراق تک کی زمین سب بنیادی طور پر بے آب ہو گیا ہے. منزل ثعلبیہ بھی کوئی ایسی منزل نہیں تھی کہ جہاں پر
पानी की तवक्को हो। और वहब गालिबन उस वक्त गए भी थे पानी की तलाश में, इसीलिए खैमे में ख़ुद मौजूद नहीं थे। दूर दूर तक जाके पानी की जस्तजू करनी पड़ती थी। जहाँ इमाम ने नैज़ा चुभोया था, जब आपने नैज़ा निकाला है तो पानी का चश्मा फूट गया। ये हुसैन है, ये है वो हुसैन जिनके खैमे में सात मुहर्रम से अलातश अलातश किया गया। नैज़ा ज़मीन से निकाला तो चश्मा फूट पड़ा। ये मौजज़ा है, ज़िंदा मौजज़ा। आप तशरीफ़ ले गए, कुछ देर में वहाब आए। माँ ने कहा, बेटा एक बुज़ुर्गवार आए थे यहाँ, उन्होंने अपना नैज़ा नस्ब किया और कुछ देर तुम्हारा इंतज़ार किया, फिर कह के चले गए कि हुसैन इब्न अली आए और नैज़ा निकाला तो देखो यहाँ पानी का चश्मा फवारे की शक्ल में जोश मार रहा है। वहब ने फौरन खैमा समेटा और तारीख के कलिमात हैं, सरकार अबू अब्दुल्ला की खिदमत में आके आपके कदमों को बोसा देना शुरू। अपनी आंखें कदमों पे मर रहे हैं, पेशानी कदमों पे मर रहे हैं, बोसा दे रहे हैं। आपने शरफ बख्शा था, फरजंद रसूल आपने तलब किया है, हम आ गए। ये वो हैं जो पहले से मुसलमान नहीं हैं। पाकीजगी ये बातिन शर्त है, निजाम हक का हिस्सा बनने के लिए पाकीजगी ये बातिन शर्त है। अंदरून बातिन पाक था, साफ था, आ गया इमाम की खिदमत में। और फिर कैसा आया? बस अब वक्त नहीं रह गया ना, दो फकरे अर्ज करूँ, गुफ्तगू तमाम करूँ। मंजिल तालबिया से ये रोज़ आशूर तक अब इमाम के साथ है। रोज़ आशूर जब सिलसिला कुर्बानियों का शुरू हुआ तो उसी मुअज्जमा ने वहब की माँ ने कहा, बेटा आए किस लिए हो हुसैन के साथ? जान निसार कर रहा है, तुम अभी खैमे में हो। अजब कश्मकश है। ये वहाँ वो हैं कि जिनकी अभी चंद रोज कबल शादी हुई थी, नई नवेली दुल्हन साथ में थी। माँ कह रही है जाओ, दुल्हन रोक रही है, जौजा रोक रही है, वहब कैसे जाए? एक महज़ब इंसान है, एक महज़ब इंसान है, एक शरीफ इंसान, एक करीम इंसान, बीवी की कदर जानता है, माँ की कदर पहचानता है, हिफ्ज़ मरातिब से वाकिफ है, इमाम की भी कदर जानता है, जान निसारी करना चाहता है, नूर ईमान से इसका सीना मुनव्वर हो चुका है, इसलिए किसी का दिल तोड़ के नहीं जाना चाहता, झिड़क के नहीं जाना चाहता, सबकी रजा लेके जाना चाहता है, सबको एक मिजाज में ढाल के जाना चाहता है। अच्छे लोग वो होते हैं जो मिजाज हक में बीवी बच्चों को भी ढाल देते हैं। ये वहब है। वहब की उसकी बीवी से गुफ्तगू होती रही, यहाँ तक के बीवी ने कहा, अच्छा जाना ही है तो मुझे लेके आका की खिदमत में चलो। इमाम के पास चलो, हुसैन के पास चलो, मैं वहाँ इजाजत दूंगी। ख्वातीन सुन रही हैं, बीबियाँ सुन रही हैं, हमारी माएँ बहनें सुन रही हैं, सुने। वो माँ का जज्बा है और ये बीवी है, चलो आका के पास, हम वहाँ इजाज़त देंगे। आई का आका, ये आप पर जान निसार करना चाहते हैं, मैं इजाज़त देने के लिए तैयार हूँ मगर दो चीज़ों की ज़मानत चाहती हूँ। बस दो चीज़ों की ज़मानत, मुझे मालूम है ये मैदान में जाएंगे तो जिंदा वापस नहीं आएंगे, मुझे मालूम है शहीद हो जाएंगे, मैं तन्हा रह जाऊंगी, तो आप ये शरफ बख्शे कि मैं आपके अहले बैत का जुज बन जाऊं।
हुसैन ये सुन के रोने लगे। हुसैन उस बीबी से कैसे कहें कि हमारी शहादत के बाद अहले हरम असीर होंगे। शामिल कर लिया जाए, उस हलके में दाखिल हो जाऊं, और दूसरी शर्त यह है कि जब ये रोजे कयामत बहिश्त में जाएं तो मुझे साथ लेके जाएं। क्या यकीन है इस बीबी का, क्या यकीन है इस बीबी का। इमाम हुसैन ने गिरिया फरमाते हुए दोनों बातों की जमानत खुद ली। तू मेरे अहले हरम में शामिल रहेगी, इंशाल्लाह बहिश्त में जाएगी। वहब गए, जंग करना शुरू की, बेपनाह जंग की। एक शकी ने वहब का एक शाना कलम कर दिया। अब वहब जंग करने में दुश्वारी महसूस कर रहे थे तो बीवी ने एक अमूद खैमा लिया और शौहर के साथ साथ जंग करना शुरू की। एक मर्तबा शौहर ने पलट के देखा, कहा ये वादा तो नहीं हुआ था। तुमने सुना नहीं हुसैन की आवाज बुलंद है, हल मिन दाबिन यदुबु अन्ना अहलल बैत। अरे कोई है जो हम अहले बैत की तरफ से दिफा कर। इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन रिदान बिकदाईहि व परवरदिगार हमें उलूम कुरान और मारिफ अहले बैत से आशना फरमा। परवरदिगार तुझे तेरे अस्माए हुस्ना का वास्ता, परवरदिगार तुझे तेरी आयात कुबरा का वास्ता, परवरदिगार तुझे मुहम्मद व आले मुहम्मद का वास्ता, सरकार सैयद शुहदा का वास्ता, मिल्लत इस्लामिया को फिरासत कुरानी अता फरमा। परवरदिगार मिल्लत इस्लामिया को तहजीब आले मोहम्मद के सांचे में ढाल दे। माबूद आलम बशरियत को अमन और आफियत का हदिया अता फरमा। परवरदिगार वली आखिर को इज़्ने ज़ुहूर अता फरमा और उनके हाथों से अपनी रहमत और राफत और अदालत का परचम लहरा। हज़रात पाँच मरतबा आयत की तिलावत फरमाएँ और जितने भी मोमिनीन मोमिनात मरीज़ हैं उनकी सेहत व शिफा और तमाम आलम बशरियत की बेचैनी और इस्तराब को दूर करने की दुआ फरमाएँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अम्मन युजीबुल मुज़्ज़र इज़ा दुआ व यक्शिफुस्सू अम्मन युजीबुल मुज़्ज़र इज़ा दुआ व यक्शिफुस्सू अम्मन युजीबुल मुज़्ज़र इज़ा दुआ व यक्शिफुस्सू أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء يا الله محمد الله محمد الله محمد الله محمد الله